सब लोग तारीफ कर रहे थे, तब तक कि एक अरबी शायर कहता है, अंता समीउल शमीउल अंबिया, अंता हबीबुल्लाह या मुस्तफा, अंता मुज़म्मिल अंता ताहा। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक हिंदी ज़बान का शायर कहता है, और कहता क्या है, दुख के सागर में तू ही केवल हो, कोई नैया लगा दे तू ही पार, तू ही है मौला, तू ही है अवतार। उसी नबी की तारीफ करते हुए आगे एक शायर बढ़ करके कहता है, जिसको नेपाली कहते हैं, उसने कहा, तैबा बुलाई जो हमारे नबी जी, जलवा दिखाई जो हमारे नबी जी, पढ़ाई जो हमारे नबी जी। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक बंगाली कहता है, और क्या कहता है, नबी की तारीफ करते हुए कहता क्या है, अमरज बोली ऐ लोगन सुनर पानी भारा, या प्यारा। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक भाई कहता है, और कहता क्या है, मदिया में बोले कोयल गाए बलहार हो, मक्के में पैदा भैया मदनी सरकार हो, मक्के में पैदा भैया मदनी सरकार हो। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक झारखंडी कहता है कि नैया साहिल नहीं लगी पतवार के बिना, के बिना। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक ज़ईफ़ा औरत कहती है, सखियों चला चल के देखी गए तैबा नगरिया, से पे जाते अपन दुखड़ा सुनाते भर के गए वहां से आपन कबरी। उसी नबी की तारीफ करते हुए मैं यूपी पहुंच ही गया था। आप यूपी ज़बान खूब समझते हैं, यूपी की ज़बान इस्तेमाल कर रहा हो, यूपी ज़बान का शायर कहता है, चांद बदरी से पर्दा हटाई नूरानी चेहरा दिखाई दिया है, तो बिना का जिया घबराए, रतिया रतिया नींद नहीं आए, सुनाई दिया जाए, चांद बदरी से पर्दा हटा दिया जाए। हज के महीना सदावत बहुत है, हाजी कटोली रुलावत बहुत है, हम के दर्शन करा दिया जाए, चांद बदरी से पर्दा हटाया दिया जाए। जब मैं यूपी पहुंच ही गया था, बारगाहे आला हज़रत याद भी देता हूँ, पहले अपने पीरों मुर्शिद की बारगाह होता हूँ, मैं आलम ख़याल में अपने पीरों मुर्शिद से कहता हूँ, ऐ मेरे ताज शरीयत, ऐ हम सब के रहनुमा, काजुल गुज़ार इस दौर की ज़रूरत, इस दौर के वलीए कामिल, आप नबी की तारीफ कैसे करते हैं? मेरे ताज शरीयत फरमाते हैं, मनोवर मेरी आंखों को मेरे जिसको जो चाहे कदा करते हैं। और मेरे आका के ताल्लुक से जब वो हुजूर मुफ्ती आज़म कलम उठाते हैं, फिर कहते हैं जैसा करते मेरे किरदार आंखों में हमेशा नक्श रहे रुए यार आंखों में, ना देखो किस काम की ये आंखें, देखने की है सारी बहार आंखों में। मेरे बारगाह आला हज़रत में पहुंचा, मैंने कहा ऐ मेरे इमाम, इतने सारे लोगों के मैंने ज़बानें पढ़ डाली, लेकिन आप इतनी ज़बानों में हुजूर की तारीफ करते हैं, आलम ख़याल में आवाज आती है, ओ मेरे गुलाम मेरे कलाम को पढ़े, एक ज़बान नहीं है बल्कि चार चार ज़बानों में। मौलाना अब्दुल कादिर साहब तवज्जो दें, आला हज़रत एक नाच में चार चार ज़बानों को इस्तेमाल करते हैं, कहते हैं लम्याती नज़ीरों को पैदा जाना, जगराज को ताज तोरे सर दो है, तुझको शहदो सरा जाना, अन बहर वाला वन मौजू तला मन बेकस तूफा ओ शुरबा, ऐ हार में हो बिगड़ी है हवा, कोई नैया पार लगा जाना, यक्षोला जिगर पर समझता और तन मन धन सब फूंक दिया, ये जाने की प्यारे चला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। देखिए मैंने बहुत सारी बहुत अच्छा है माशाअल्लाह, अपनी ज़बानों को मैं समेट दिया हूँ, ये जान भी प्यारे चला जाना। मेरे इमाम और आगे बढ़ते हैं, वही दिल नहीं भरता है बल्कि क्या करके कहते हैं, सरवर कहूँ की मालिक को मौला कहूँ तुझे, अपने से बात कहूँ तुझे, आपके रज़ा ने सबने शुक्र किस पर कर दिया, खालिक का बंदा का आता कहूँ तुझे। और मेरे इमाम तारीफ करते हैं, आप लोग भी कहे सबसे आला वो औला हमारा नबी, हमारा नबी, मौला का प्यारा हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे खिले चुके हैं, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। उसी नबी की तारीफ करते हुए आगे एक शायर पढ़ करके जब नबी की तारीफ करते हुए मेरे इमाम से सुनता है, उसके बाद बीच में गड़बड़ा जाता है।
تعریف ہو رہی ہے شان سے میرے امام تعریف کر رہے تھے سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھیلے چکے گئے ہمیں ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی میرے امام بہت سے جب آخری جملہ استعمال کرتے ہیں ان سبوں کو رضا رجا دیجیے کی ہے کسی کا سہارا ہمارا نبی آگے قلم اٹھا کر کے کسی شاعر نے نقل مارتے ہوئے کہا ہے سراپا اجالا ہمارا نبی ہمارا نبی ہمیں تو سب پیے تو صرف اس لیے دیکھا پیالہ ہمارا نبی فکر نگاہیں کا شخص کہیں اکرم اور بالا ہمارا نبی جس کی نسبت سے پار ہو جائیں گے ہم اے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی آخری ہے شمارہ ہمارا نبی دربدر کی ٹھوکریں نہ بکھائیے ان کے دربار میں شوق سے جائیے نکلے نے مدینہ چلے جائیے خالی دامن مرادوں سے بھر لائیے اور اعلیٰ حضرت کی زبان میں یوں کہہ دیجیے کون دیتا ہے دینے کو یوں چاہیے دینے والا آخری زبان سننے میرے آقا کی تعریف کرتے ہوئے شاعر نے انداز میں نقشہ نکالا ہے سب لوگ تعریف کر رہے تھے اور میں چاہتا ہوں نبی کی تعریف اپنے انداز میں کر دوں میرے آقا کی تعریف شاعر نے اس انداز میں کیا ہے اور لوگ تعریف کر رہے تھے آخری زبان کے لیے استعمال کرتا ہو مولانا عبد القادر صاحب تھوڑا توجہ تھے آخری زبان کا استعمال کر رہا ہو سنیے پیارے میرے آقا کی تعریف کیسے ہو رہی ہے میرے آقا کی تعریف کرنے والے نے کہا اور علی سے وہ انسان نبی واضح کامل برہان نبی تازہ تطہیر کی جان نبی ساس چکلیٹ کی شان نبی ہر وقت کی بات کا راز نبی جیب سے پاک جواز نبی مقدیر نبی تقدیر نبی خاصے اپنی تصویر نبی خاصے قدم رسول نبی خالق کا شہکار نبی پیکر حسن و جمال نبی دان سے دل کے پاس نبی ذات سے دہنی آس نبی راز سے رہبر حال نبی ذات سے ہے زاہد بھی نبی سین سے ہے ساقی بھی نبی شین سے ہے شافی بھی نبی ساس ساتھی کی حجر نبی ذات سے زامن فکر نبی ذات سے طرفین نور نبی ذات سے ظہور نبی عین سے عین الحق نبی عین سے مغنی بھی نبی قاف سے فضل رب نبی مرقاب سے کعبہ نبی نبی آپ سے قبلہ نبی نبی نام سے پوچھو کیا ہے نبی اولاد کی بات فضا ہے نبی نیم سے محمد نام نبی نور سے نور قرآن نبی واو سے چہرے و دعا ہے نبی یا سید اللہ صاحب نبی ایمان نبی ایمان نبی سلطان نبی میری جان نبی ہم سنی کی پہچان نبی کون نبی کون نبی کون ہے نبی کے قدموں میں دارے نبی کے قدموں میں ثقلین نبی کے قدموں میں صدیق نبی کے قدموں میں فاروق نبی کے قدموں میں عثمان نبی کے قدموں میں حیدر نبی کے قدموں میں نبی کے قدموں میں نبی کے قدموں میں حمزہ نبی کے قدموں میں عربی نبی کے قدموں میں اجمیری نبی کے قدموں میں توقیر نبی کے قدموں میں تنویر نبی کے قدموں میں شفیع نبی کے قدموں میں حفیظ نبی کے قدموں میں کون نبی گلیوں کے چلک میں نبی نبی پھولوں کے مہک میں نبی نبی ہیرے کی للک میں نبی نبی چڑیوں کے چہک میں نبی نبی حمید نبی حماد نبی خورشید نبی مہتاب نبی تاروں میں نبی ساروں میں نبی قرآن تیرے پاروں میں نبی ہم سنی کے ناروں میں نبی کون نبی ان بادل کے برسات نبی عاشقی ہے نام نبی کون نبی غوث کے لب پر نبی نبی خواجہ بولے نبی نبی مکتوب کے لب پر نبی نبی صادق کے لب پر نبی نبی عطا کے لب پر نبی نبی ہر مفتی بولے نبی نبی ہر عالم بولے نبی نبی ہر حافظ بولے نبی نبی کون نبی زہرا کے بابا نبی نبی حسنین کے نانا نبی نبی صدیق کے آقا نبی نبی فاروق کے آقا نبی نبی عثمان کے آقا نبی نبی حیدر کے آقا نبی نبی حضر کے آقا نبی نبی طلحہ کے آقا نبی نبی کعبے کا کعبہ نبی نبی قبلے کا قبلہ نبی نبی کعبے کا جھومر نبی نبی کعبے کا تیور نبی نبی یاد رکھ لو تم دین کے باہر جو کر لو دین کے اندر قبر سے پہلے جو کر لے ہے قبر کے اندر تو شعر سن لے اس کے بعد بات ختم کرتا ہوں نبی کی جسے صدا پسند نہیں نبی کی جسے صدا پسند نہیں ایسا مولوی ہم کو ذرا